बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ानुल मुबारक एक ऐसा बाबरकत और रहमतों भरा महीना है कि जिसमें फ़र्ज का सवाब 70 गुना और नफल का सवाब फ़र्ज के बराबर कर दिया जाता है। लेकिन ऐसे बाबरकत महीने में भी कुछ बदकिस्मत लोग होते हैं जो कि रोज़ा रख कर सिर्फ भूख और प्यास को हासिल करते हैं। उनका रोज़ा अल्लाह के यहाँ हरगिज कबूल नहीं किया जाता। अल्लामा इब्न क़य्यिम अल-जौज़िय्या रहमतुल्लाह अलैह ने दमाद रसूल हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह ताला अन्हु से मंसूब रिवायत लिखी है कि दुनिया में 4 ऐसे रोजादार होते हैं जिनका रोजा अल्लाह पाक कबूल नहीं फरमाता। नाज़रीन किराम, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जो माह रमजान में सवाब की नीयत से रातों को इबादत में मशगूल हो जाए तो उसके पिछले तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला मुआफ फरमा देगा। यहाँ सवाब की उम्मीद रखने का मतलब ये है कि इबादत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रजा को हासिल करने के लिए की जाए। ये इबादत शोहरत हासिल करने के लिए लोगों के सामने दिखावा नहीं होना चाहिए। कुरान पाक को अल्लाह ताला ने रमजानुल मुबारक में नाजिल फरमाया है, इसलिए मुसलमान रमजान में कुरान पाक की ज्यादा से ज्यादा तिलावत करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात अल्लाह ताला की इबादत में गुजार दिया करते थे, जिसकी गवाही कुरान पाक देता है। अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरतुल मुज़म्मिल में फरमाता है, ए चादर ओढ़ने वाले नबी, रात में थोड़ा क़याम किया करें, आधी रात या उससे कुछ कम या उससे कुछ ज्यादा कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ें। रोजा गुनाहों को बड़ी तेजी के साथ खत्म करता है। यह सबसे अहम बदनी इबादत में शुमार किया जाता है। रोजा रखने से न सिर्फ मुसलमानों के गुनाहों को मुआफ कर दिया जाता है, बल्कि रोजा आइंदा गुनाहों से बाज रहने के लिए एक बेहतरीन तरबियत है। इबादतों में रोजे को एक अहम मुकाम और रुतबा दिया गया है, लेकिन कुछ ऐसे मुसलमान भी हैं जिनके रोजे अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने दरियाफ्त किया, ए अली, क्या कोई ऐसे मुसलमान भी हैं जिनके रोजे कबूल नहीं किए जाएंगे? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जी हाँ, ऐसे 4 तरह के मुसलमान हैं जिनके रोजे कबूल नहीं होंगे। ऐसे लोगों का रोजा रखकर सारा दिन भूख और प्यास को बर्दाश्त करने का कोई फायदा नहीं है। रोजे क़यामत ऐसे 4 लोगों के रोजे उनके मुंह पर मारे जाएंगे। पूछा गया, ए अली, वो कौन से 4 लोग हैं? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपने शोहर की नाफरमान बीवी का रोजा कभी भी कबूल नहीं होता जब तक वो सच्चे दिल के साथ तौबा ना कर ले। प्यारे दोस्तों, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने बेशुमार इल्म के साथ नवाजा है। यही वजह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और उस शहर का दरवाजा अली है। चुनाचे हजरत अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया है कि जिस औरत का खामद उससे नाराज हो तो उस औरत का रोजा कबूल नहीं होगा। सारा दिन भूख और प्यास के अलावा उसको कुछ हासिल नहीं होगा। नाफरमान बीवी का रोजा अल्लाह ताला के यहाँ उस वक्त तक कबूल नहीं होता है जब तक वो सच्चे दिल के साथ तौबा ना कर ले। कुरान पाक की सूरह रूम आयत नंबर 21, जिसका तर्जुमा यूं है कि उसकी निशानियों में से है कि तुम्हारी ही जिनसे बीवियां पैदा की गई हैं ताकि तुम आराम पाओ, और उसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और हमदर्दी कायम कर दी। यकीनन गौर व फिक्र करने वालों के लिए इसमें बहुत ज्यादा निशानियां हैं। कुरान पाक की सूरह निसा आयत नंबर 23, जिसका तर्जुमा यूं बयान किया जाता है कि मर्द औरत पर हाकिम है, इस वजह से कि अल्लाह ताला ने एक दूसरे पर फजीलत दी है। इस वजह से मर्दों ने माल खर्च किए हैं। नेक फरमा बरदार औरतें खामद की गैर मौजूदगी में हिफाजत इलाही निगहदाश्त रखने वाली हैं, और जिन औरतों की नाफरमानी और बददिमागी का तुमको खौफ हो उन्हें नसीहत करो और उनको अलग बिस्तर पर छोड़ दो। अगर वो बाज ना आए तो फिर उनको मार की सजा दो। अगर वो ताबेदारी करें तो उन पर रास्ता तलाश न करो, बेशक अल्लाह ताला बड़ी बुलंदी और भलाई वाला है। हजरत हुसैन इब्ने मोहसिन रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि उनकी फूफी किसी जरूरत से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आई। जब वो वापस जाने लगी तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तुम्हारा तुम्हारे शोहर के साथ सलूक कैसा है? उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि मैं उनकी हर जरूरत को पूरा करती हूँ, अपनी तरफ से तो कोई शिकायत का मौका नहीं देती हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने खावंद का पूरा ख्याल रखा करो, वही तुम्हारी जन्नत और जहन्नम है।
اگر اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو گی تو جنت میں جاؤ گی، اگر اس کے ساتھ بدسلوکی رکھو گی تو جہنم میں جاؤ گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو عورت پانچوں نمازوں کی پابندی کرتی ہو، رمضان المبارک کے سارے روزے رکھتی ہو، اپنے شوہر کی خواہش کے مطابق رہتے ہوئے زندگی بسر کرے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی عورت کو کھلی اجازت ہوگی کہ وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو سکتی ہے۔ ان کے علاوہ اور بھی کافی اللہ تعالیٰ کے ارشادات اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیثوں میں ذکر ہے، جس میں ایک عورت کو اپنے شوہر کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی اہمیت بیان کی گئی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ نافرمان اولاد کا بھی روزہ قبول نہیں ہوتا۔ حضرت ابی بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جس بندے نے اپنے والدین میں سے کسی ایک کو اپنی زندگی میں پایا ہو، اس کے باوجود بھی وہ جہنم میں چلا جائے، تو اللہ تعالیٰ نے نافرمان اولاد کو اپنی رحمت و برکات سے بہت دور کر دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اولاد کے لیے جنت حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ وہ اپنے والدین کو خوش کر لیں، تو اللہ تعالیٰ اس کے اجر کے بدلے اس فرما بردار اولاد کو جنت عطا کرے گا۔ اولاد اپنے ماں باپ کی خدمت کر کے اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکتی ہے۔ مومن کو اللہ تعالیٰ نے والدین کا ادب و احترام کرنے کا پابند بنایا ہے۔ جب والدین بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان کی ہر جسمانی اور اخلاقی ضروریات کا خیال رکھے۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد سب سے زیادہ احسان ماں باپ کا ہوتا ہے، اسی لیے فرمایا گیا ہے کہ جو بندہ والدین کا نافرمان ہے تو اس کا روزہ قبول نہیں کیا جائے گا۔ نمبر 3، وہ غلام جو اپنے مالک کو چھوڑ کر بھاگ گیا ہو، جب تک وہ غلام اپنے مالک کے پاس نہیں آ جاتا تب تک اللہ تعالیٰ اس غلام کے روزے کو قبول نہیں کرتا۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ جو بندہ اپنے امام کی اطاعت نہیں کرتا، اس کا نافرمان ہے، تو اس کا روزہ بھی قابل قبول نہیں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی، جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ قرآن پاک کی سورۃ النساء آیت نمبر 59 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے بعد امام وقت کی اطاعت کے بارے میں یوں حکم ہے کہ اے ایمان والو، حکم مانو اللہ تعالیٰ کا اور حکم مانو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ان کا جو تم پر حکومت والے ہیں۔ قرآن مجید اور حدیث محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے بعد تم پر امام یعنی امیر جو حکومت کر رہا ہے اس کی اطاعت کرنا تم پر لازمی قرار دی گئی ہے۔ حدیث مبارکہ کے آخری حصے میں یوں فرمایا گیا ہے کہ جس نے اپنے امیر کی اطاعت کی اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی، جس نے اپنے امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے ہم پر رمضان کا مبارک مہینہ اس لیے نازل فرمایا ہے کہ ہم نیک کام کر کے دوسرے مہینوں کی بنسبت لاکھوں درجے زیادہ نیکیاں حاصل کر کے اپنی بخشش کے حقدار بن سکیں۔ میرے عزیز دوستو، ہم کو اپنے آپ پر غور کرنی چاہیے کہ ہم میں سے کسی میں یہ 4 باتیں تو نہیں پائی جاتی۔ اگر ہم میں کوئی ایک بات بھی موجود ہے تو ہم کو چاہیے کہ فوراً اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کریں تاکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہمارا بھی روزہ قابل قبول ہو جائے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں رمضان المبارک کے اس بابرکت مہینے کو اپنے حکموں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی بسر کر کے اپنی بخشش کروانے کی توفیق عطا فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔